गाड़ियाँ भी जा रही होती हैं, हमारी गाड़ी भी जो है वो नहीं जा सकती अंदर यानी कि मेन गेट के सामने। तो वो सूरत हाल तो हमेशा रही है, उसको हम कर भी रहे हैं और उसमें हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हमने रजू भी किया हुआ है। लेकिन आज अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर जिस तरह समाअत मुलतवी की गई कि जनाब डिफेंस कौंसल जो हैं वो मौजूद ही नहीं है, वो कहते हैं जी कि वकला जो हैं खान साहब के वो आए ही नहीं हैं। तो मैं आपको बड़ा क्लियर कहना चाहता हूँ कि वकला मौजूद थे, वकला आए हैं और पूरे 9:30 बजे हर बंदा यहाँ पर पहुँच गया था जानबूझकर। शायद मेरा ख्याल में जज साहब छुट्टी करना चाहते थे तो पीछे से ही कहा होगा कि जनाब आप ऐसा करें कि आप लाजमी जाएं। तो जब वो अदालत में आए तो उन्होंने कहा जी कि अब मैं आ गया हूँ तो लिहाजा कार्रवाई डाल दी जाए। ये मेरे साथ मिसाल खड़ी हैं, ठीक है, 1-2 वकला को अंदर जाने दिया गया, हमारी बहन दूसरी साथ खड़ी हैं। लेकिन आगे क्या किया गया कि वहाँ पर जो डिप्टी सुपरिटेंडेंट है उसके कमरे में बिठा दिया गया, ठीक है। अब वहाँ पर बीबी की बेटियाँ वो भी थीं तो उनको भी नहीं मिलने दिया गया। इसी तरह से वकला जो हैं वो वहाँ पर बैठे रहे, जो 1-2 उन्होंने अलाउ किए, बाकी सारे तो हम गेट के बाहर खड़े रहे। मैं मौजूद था, सलमान अकरम राजा साहब हैं, सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं, उनके साथ साथ सलमान सफदर साहब हैं, ज़हीद साहब हैं, उस्मान गिल साहब हैं, सारी टीम मौजूद थी। जब वो प्रोसिक्यूटर आए हैं और आकर कहते हैं जी कि हमें तो कहा गया कि कोई वकील नहीं है, लेकिन आप तो सारे यहाँ पर मौजूद बैठे हैं, तो कोर्ट के अंदर ये बताया गया कि कोई वकील आया ही नहीं है। तो मैं 2 चीज़ें करता हूँ मजीद, तो उसके बाद मिसाल आपको मजीद बताएंगी। देखें, काजी फायज इज़्ज़त साहब के हवाले से हमने जो है दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दे दी है, तो अब उस एक दरख्वास्त के ऊपर डिसीजन भी जल्दी दिया जाए और जब तक डिसीजन नहीं होता तब तक मेरा ख्याल में अखलाकी तौर पर काजी फायज साहब को जाकर हमने वैसे भी कोर्ट के अंदर भी कहा था और अब दरख्वास्त भी दी जा चुकी है, तो उनको चाहिए कि खान साहब के केसेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के केसेस से खुद को अलहदा करें, नंबर 1। नंबर 2 बात है कि आमर फारूक साहब, उन्होंने इस जो तोशाखाना केस है इसके अंदर गिरफ्तारी डलवाई है। वो गिरफ्तारी कैसे डलवाई है कि तोशाखाना केस में जो नैब के नोटिस थे उनको चैलेंज किया हुआ था, उन नोटिस को चैलेंज किया गया, उसके बाद बार बार दरख्वास्त फिक्स हुई लेकिन उसके ऊपर सुनवाई नहीं हुई, कभी बेंच अवेलेबल नहीं है, कभी कोई बहाना। और अलकादर जो एहतसाब अदालत है यहाँ पर भी हमने बेल्स मूव की हुई थी, तो यहाँ पर भी नोटिस किए गए, इस वजह से किए गए कि गिरफ्तारी डाली जा सके। अगर प्री अरेस्ट बेल उस वक्त ही दे दी जाती खान साहब और बीबी साहबा को तो कभी भी गिरफ्तारी न डाली जा सकती। और अगर यहाँ पर तोशाखाना केस के अंदर गिरफ्तारी ना डाली गई होती तो कल जैसे समाअत हुई है 9 मई के हवाले से, तो खान साहब की रिहाई के अहकामात जारी किए जा सकते थे, क्योंकि वहाँ पर जब एविडेंस मांगी गई तो वाज़ेह तौर पर उनके पास कोई था। इन्होंने कहा कि आपके पास टाइम है, बताएं कि कहाँ पर इमरान खान साहब कह रहे हैं कि आप जाकर जलाओ करें, घिराव करें, तो उनके पास कोई ऐसी एविडेंस नहीं थी खान साहब के हवाले से। और आखिर में मैं ये कहना चाहूँगा कि जब काजी फायज साहब के खिलाफ रेफरेंस अपना जो आमर फारूक साहब के खिलाफ रेफरेंस जा चुका है, तो कल जाकर हमारे वकला ने जाकर रिक्यूजल भी की है, तो उसके बाद वो क्यों उस केस की समाअत सुन रहे हैं? उन्होंने कहा कि नेक्स्ट वीक जो है इस केस को लगा दिया जाए और कहते हैं कि ये कोई जवाज़ नहीं है। गिरफ्तारियां, छापे, अगवाकारियां जारी हैं, पुरअमन एहतजाज हमारा हक है। आज पूरे पाकिस्तान में एहतजाज है और हम पूरे पाकिस्तान को कहते हैं कि पूरा पाकिस्तान आज निकले, इस जुल्म बर्बरियत के खिलाफ जो है एहतजाज करे। एहतजाज की जब भी कॉल होती है MNAs MPAs के घरों में छापे, गिरफ्तारियां शुरू हो जाती हैं। कल से ये सिलसिला जारी है और रऊफ हसन साहब की जिस तरह से गिरफ्तारी एक झूठे मुकदमे में डाली गई और फिर रिमांड दे दिया गया है, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन हमारे तर्जुमान, और जिस तरह से बगैर किसी जवाज के रिमांड दिया गया है, हम उसकी भी पुरजोर मजम्मत करते हैं और अदालतों को कहते हैं कि आपका काम है इंसाफ दें, तो लिहाजा इंसाफ फराम किया जाए। और जो जजेस को थ्रेट्स कर रही हैं वो मरियम, उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई फौरी करनी चाहिए, क्योंकि ये नहीं चाहते कि मुल्क जो है वो आइन के मुताबिक चले, ये चाहते हैं कि मुल्क इनके मुताबिक चले। जी, आज अलकादर ट्रस्ट केस में 190 मिलियन पाउंड्स, आज अलकादर ट्रस्ट केस में 1 मिलियन पाउंड का केस था। हम सुबह 9:40 आए हुए थे, अदालत की टाइमिंग 10 बजे थी। तकरीबन 10:15 पे हमें अंदर अलाउ किया गया। पहले कहा गया कि जी आप इस पहले चेक पोस्ट के साथ एक कमरा है, आप यहाँ बैठ जाएं, हम आपको अंदर भिजवाते हैं। वहाँ हमने थोड़ा शोर मचाया तो हमें अंदर ले गए और डिप्टी सुपरडेंट के कमरे में हमें बिठा दिया। आज मैं बाकायदा नाम लूँगी कि असिस्टेंट सुपरडेंट इल्ताफ़ साहब ने हमें कहा
کہ میڈم ہم فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتے ہیں لیکن یہاں کچھ اور لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کا ہم پہ پریشر ہے تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہم بے بس ہے، تو ہمیں اندر الاؤ نہیں کیا جا رہا تھا۔ تقریباً 11 بجے عدالت برخاست ہوئی 11:10 راؤنڈ اباؤٹ، اور جج صاحب باہر نکلے۔ جیسے ہی جج صاحب باہر نکلے ہم بھی ایک دم باہر آ گئے، اور میں نے خود جج صاحب کو روکا اور میں نے جج صاحب کو بتایا کہ جج صاحب ہم 9:40 کے آئے ہوئے ہیں اور اندر کہا جا رہا ہے کہ وکلا نہیں آئے ہوئے ہیں، تو میں اس کیس میں ہمارا وکالت نامہ ہے، لیکن اس کے علاوہ میں بشریٰ عمران خان صاحبہ کی فوکل پرسن ہوں، جو آپ کو خان صاحب نے خود ان رائٹنگ دیا تھا کہ وہ ایک گرولی خاتون ہے، ان کا سیاست سے دور دور تک کوئی کام ہی نہیں ہے، لیکن صرف خان صاحب کو پریشرائز کرنے کے لیے ان پہ کیسز کیا جا رہے ہیں اور سیاست میں ان کو لے کر آیا جا رہا ہے اور وہ جو ہے نا ان کو اکاؤنٹیبل کیا جا رہا ہے۔ اس لیے مجھے انہوں نے ان کا فوکل پرسن بنایا تھا تاکہ میں باہر جا کے بتا سکوں کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ بشریٰ عمران خان صاحبہ کی انہوں نے 3 ہفتے پہلے بلڈ ٹیسٹ لیے ہیں، آج تک اس کی کوئی رپورٹ نہیں آئی۔ جب ان کو جو کھلایا گیا تھا اس میں ہارپک 2-3 قطرے، اس کے بعد باقاعدہ مینشن ہوا تھا کہ وہ کچھ ایسا ان کو کھلایا گیا تھا جس کی وجہ سے ان کو انفلیمیشن ہے۔ جیل کی ڈاکٹر نے کہا ہے کہ ان کو ٹھنڈا کھلائے، ٹھنڈا پانی دے، ٹھنڈا دہی دے۔ آج تک نہ ان کو ٹھنڈا پانی دیا جا رہا ہے، نہ ہی کوئی ٹھنڈی چیز دی جا رہی ہے، نہ ہی انہیں کوئی آئس باکس پرووائڈ ہو رہا ہے۔ جج صاحب نے باقاعدہ 3 مرتبہ ریٹن آرڈر الاؤ کیا ہے کہ ان کو آئس باکس پرووائڈ کیا جائے، آج کی تاریخ تک ان کو آئس باکس پرووائڈ نہیں ہوا۔ اتنی گرمی میں وہ تمام تکالیف برداشت کر رہی ہے، لیکن بار بار وہ واضح پیغام دے رہی ہے کہ مر جاؤں گی، عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑوں گی، عمران خان کی کمزوری نہیں ان کی طاقت بن کر پاکستان کی بقا کے لیے ہم کڑے رہیں گے، آخری سانس تک کڑے رہیں گے اور انشاءاللہ پاکستان میں حقیقی آزادی لے کر آئیں گے۔ ہم نے باقاعدہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایجنسیوں کی انٹرفیرنس کے حوالے سے خان صاحب کی طرف سے پٹیشن ڈالی ہوئی ہے کہ جس طریقے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کو ہم نے بتایا ہے کہ اڈیالہ جیل کو ایجنسیوں نے محصور کیا ہوا ہے، کس طریقے سے وہ سارا کچھ انہوں نے ٹیک اوور کیا ہے اور وہ سارا کچھ وہ کر رہی ہے۔ اور آج میں واضح پیغام دینا چاہتی ہوں کہ جس طرح سائفر میں ڈرامہ ہوا تھا کہ جب سائفر کیس اڑ رہا تھا تو انہوں نے ہمارے وکلا کو اندر الاؤ ہی نہیں کیا اور پھر ایکس پارٹی سارا ہوا۔ آج بھی وہی ڈرامہ ہو رہا ہے کیونکہ القادر ٹرسٹ کیس اڑ رہا ہے۔ جو پٹواری ہے اس نے واضح پیغام دے دیا، اس کا جو کراس ہوا ہے، جو یہاں پہ پرویز خٹک آیا ہے، جو ان کی جو باقی گواہ ہیں ساروں نے القادر ٹرسٹ کیس اڑا دیا ہے۔ اسی لیے یہ اب وکلا کو اندر الاؤ نہیں کر رہے تاکہ ایکس پارٹی ہو اور یہ جلد از جلد عمران خان صاحبہ اور عمران خان صاحب اور بشریٰ عمران خان صاحبہ کو سزا سنائے۔ بہت شکریہ۔ دیکھیں ایک چیز میں کرنا چاہتا ہوں، لاسٹ ہیئرنگ کے اوپر بھی جب مین گیٹ کے اوپر ایک بندہ کھڑا ہوتا ہے، میں نے کہا جی کورٹ کے آرڈر ہیں ہمارے پاس، آپ واٹس ایپ کریں، تو اس نے کہا جی کہ میں واٹس ایپ کرتا ہوں۔ تو اس نے واٹس ایپ کیا، واٹس ایپ کس کو کر رہا ہے؟ اس نے کہا جی کہ میں تو سپرنٹینڈنٹ کو واٹس ایپ نہیں کر رہا۔ تو میں نے کہا کس کو کر رہے ہیں؟ کہتے ہیں کسی اور کو کر رہے ہیں۔ تو خان صاحب بارہا کہہ چکے ہیں کہ کرنل صاحب نے ادھر کنٹرول سنبھالا ہوا ہے، تو کرنل صاحب مہربانی کریں، یہ جو آپ کا کام ہے ڈیفنس کے حوالے سے جو آپ کا کام ہے آپ اس کام کے اندر جائیں، آپ یہاں پر جیل کا کنٹرول نہ کریں اور سموتھ پروسیڈنگز چلنے دیں۔